अस्सलामु अलैकुम। सब्सक्राइब कीजिए अजीज वीडियोस चैनल को और साथ लगे घंटी के बटन को दबाइए वॉलीबॉल की लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहने वाला है, शाह मर्दान शेर यस्ता कुवत परवरदिगार, लाफना इल्ला अली ला सैफ इल्ला ज़ुल्फ़िकार। तेरी बेने अजीद कामिन खुदाया जो ने में तबतराज के दादे छोड़े ना है, ये तकले में यूसिफ दिया शहनशानो बेरावा दे अथरों सदा दे छोड़े ना है। लरों से न लमिया निमाजा दे खुशी, तेरी जात नूर साफ नीता नी थोड़ी, करम जा करे ता गुनागार हुर नो तू पाका दे घरे पना दे छोड़े ना। शाही नवरात व शूटिंग वॉलीबॉल के खिलाड़ी मैच इंतजामिया मैं अनुसर सिजाज अपनी तरफों अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त जनाब के सामने सरदार अख्तर खान बलोच, चौधरी कलीम उल्ला, चौधरी नवीद अहमद बलोच, जवान राय मुदसर का मुकाबला, चौधरी फैसल परवेज भट्टी, चौधरी मोहम्मद अरशद कालू जिला सरगोदा, चौधरी कमालुद्दीन गुजार, चौधरी सलेमान जीमा, दुआ टीमा के खिलाड़ी ग्राउंड में मौजूद, खुशामद नहीं करनी थोड़े मेहमान हैं। दुआ टीमा की आमद एक दफा जोरदार ताली होनी चाहिए, जोरदार जी। चला जी भट्टी साहब मेहरबानी करो जनाब। लावाल सर्विस करें सरदार अख्तर खान बलोच, बोल जान मोहम्मद लावाल की जोरदार पारी होनी चाहिए, जोरदार दी अल्लाह हमी अनासे। चौधरी सलेमान जी माजिला गुजरा वाला, चौधरी फैसल प्रदेश भट्टी, जिंदाबाद मलिक तैयब खिची, चौधरी कलीमुल्ला मेहरबानी जनाब, मलिक कैसर अब्बास साहिब साहब रही साहब के रोज, मलिक नसीर अहमद आहिर तशरी फरमाने, अलहाज मोहम्मद रमजान भट्टी साहब रही सा महापुर सादात आल मदीना मनवरा, जवार बाबा सैयद तरवीन शाह साहब, अलहाज मोहम्मद रमजान भट्टी साहब, जी सर्विस सरदार अख्तर खान बलोच, चौधरी सुलेमान जी माजिला गुजरा वाला, ये आबाद है जीमा साहब जिंदाबाद, चौधरी नवीद अहमद बनैच तीनी बारे सिलासाबाद, बिस्मिल्ला चौधरी कमालुद्दीन गुजर, चौधरी कलीमुल्ला, कह मौके कह मौके जीमा कह मौके, चौधरी मोहम्मद अरशद कालू साहब जग 87 जिला सरगोदा, चौधरी सुलेमान जीमा अग्रवाल साहब, राजा जी शानी साहब, मोहम्मद इकराम जानी साहब बड़ी मेहरबानी, मुंतजिम आला मैच इकराम साहब, अल्लाह ताला जनाब की जिंदगी दराज करे जी, मालिक फारूक मधवाल साहब, ममरीज मधवाल साहब बड़ी मेहरबानी है, चीमा साहब है जी, नवीद अहमद बनैच जी, ओ भट्टी साहब जी, ओ क्या बात है, शाबाश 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 भट्टी साहब, शाबाश भट्टी साहब, क्या बात है जी, ओ चौधरी नवीद अहमद बनैच पिंडी बारे सिलाफ सवाल, मालिक मोहम्मद आसिफ साहब जिला जनियोट बालोई जी, और अल्लाह अल्लाह अल्लाह, और जी चीमा साहब आओ, चीमा साहब सदी आओ, साहब
رئیس صاحب جنی تحصیل تلاگان ضلع چکوال سر مہربانی خوشامی لگنے ہیں اللہ تعالی جناب دی زندگی دراز کرے بڑی مہربانی سروے چودھری کمال امیر گجر ضلع سیالکوٹ جناب چودھری شمان طارق راجہ صاحب ضلع منڈی بہالدین آل فراز مہربانی جناب علی سمیع اللہ کا وارڈ صاحب ہائے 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 شہباز شہباز چودھری فیصل پر بھٹی لیکن بال ہو گئی جناب عامر بھائی مہربانی خوش آمدید کرتے ہیں تحصیل پنڈ درخت ضلع جیلم چودھری فیصل پر بھٹی جی شکریہ ادا کرتے ہیں جناب راجا محمد عامر صاحب ضلع جیلم شہباز کیا بات ہے کتنی صاحب زندہ باد سردار اختر خان سردار صاحب سردار صاحب اللہ حمی عناصر چودھری فیصل پرویز بھٹی مہربانی جناب علی سمیع اللہ کنوڑ صاحب علی قیصر عباس شہید صاحب رئیس صاحب کے روڈ خوش آمدید رکھنے ہیں بڑی مہربانی اس آٹھ دن چودھری نوید احمد وریج زندگی دراز ابھی چودھری کلیم اللہ چیک نمبر پنجی ضلع سرگوڈا پوائنٹ ہوئی جی آٹھ دو جی چودھری کمال الدین گجر چودھری فیصل پرویز بھٹی مہربانی جناب راجا دیشان شانی صاحب والے کیسر خان کلیا لمان کیا بات ہے آؤ جی بنائی صاحب اور سنے ہی دے آؤ مالک ماما داسیب چودھری نوید احمد بنائے قیم اوسدی چودھری سلیمان جیما صاحب چودھری کمال الدین گجر شہباز شہباز جیما شہباز اللہ حمی عناصر کوئی گل نہیں شہباز بنائچ سردار اختر خان چودھری سلیمان چیما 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 جی افرل جی بسم اللہ سردار اختر خان جی بلوچ صاحب جی آؤ جی چیما صاحب آؤ ہائے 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 پوائنٹ ان جناب گیارہ دو دو یار بھائی تین بھٹی صاحب گجر صاحب پہلی گیم چودھری سلیمان چیما صاحب ضلع گجرا والا ہار جیت بس مالک دے دار قائم اسے جناب چودھری محمد ارشد کالو صاحب چک 87 ضلع سرگودا سردار اختر خان بلوچ بسم اللہ گجر صاحب بسم اللہ ہائیو بلوچ ہائی سردار اختر خان گل جان محمد ضلع فیصل آباد چودھری سلیمان چیما کنٹرول کر سو جی ملک طیب کھچی صاحب ضلع چریوٹ شہباز بھٹی صاحب شہباز بھائی طبیعت خوشی زوردار باڑیاں کرل صاحب آؤ جی مہربانی ملک ایسر عباس صاحب صاحب خان بلوچ Thank you.
जरा कह मौसम चौधरी कमाल अदीन दी अदी अवड़े चाली है चौधरी कली मुल्ला भाई तबीयत खोशे बजी अले वास्ते जोरदार तालियां रही साहब कोली राजगान जिला जिला राजा साहब बड़ी मेहरबानी वाली बार गिरोडा माटे खुशामी रख दिया हाजी मलिक इफ्तखार जोहरा साहब मलिक कैसर अब्बास साहिब साहब मेहरबानी जनाब राजा महबूब आलम खान रही साहब कोली राजगान अपनी आमद बोले पांच सौ रुपये का बटी कैम हो यार कैम हो अल्लाह हमी अनासिर पहली पहली गे शुक्रिया जनाब फरहान फरी साहब रही साहब महल मदरान जिला खुशहाल भट्टी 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 कमालुद्दीन गुजर गुजर साहब पानी टूटी दा केड़ा मैं इलाज करा तेरी नियत मनुटी दा जरा जागसो पहली पहली गए अल्लाह हमी अनासिर चौधरी सुलेमान चीमा शाबाश शाबाश गुजर शाबाश हाय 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 सरदार अख्तर खान बलजान महमा जिला फैसलाबाद दिया दिया खिची दी शाबा घटी शाबाश आबलोजा भल्लारा कमाला दीर गुजार गुजार होए हाले होए तू हाथ चाहो मेहरबानी करो आज जेरे सरप्रस्ती जनाब चौधरी शमान तारिक राजा साहब आल फराज राजा साहब जी नाम ने दर्द मटान हो सकता आ दर्द ने दर्द बखावन कुछ मेल के दर्द समाने दे जिम्मे दर्द गरीब दे लाओ सजना दे दर्द भी गाने होने आ दर्द दे गल विच पावन उका दर्द नु दर्द भी थोड़ ना रहे इन दर्दा नाल राजा आवाज चौधरी शमोन तारिक राजा जिला मंडी वालदीन हर फराज चौधरी फैसल प्रदीप भट्टी चौधरी नवीद अहमद बड़ा चीमा साहब कैमो भाई तबीयत खुश है बलोच वास्ते जोरदार तालियां लास्ट पॉइंट जी बिस्मिल्लाह जी शाबाश राय मदन सर चौधरी कलीम अल्लाह चौधरी सुलेमान जी मां ओए होए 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 कालू साहब भट्टी साहब पहली गेम तो विनर सरदार अख्तर खान बलोच चौधरी नवीद अहमद बलोच दूसरी गेम का मुकाबला बकाया जी खंडाले गिरी वाले वधिया मुंडे